वाटर बोर्ड के धाबेची पंपिंग स्टेशन पर बिजली का बैक प्रेशर से पानी की 72 इंच कतर की लाइन, 3 पंपिंग हाउस से कराची को पानी की फराहमी मुअत्तल। एमडी वाटर बोर्ड का कहना है मुतासिरा लाइन की मुरम्मत शुरू कर दी, आज दोपहर तक पाइपलाइन बहाल कर दी जाएगी। शहरियों को पानी एहतियात से इस्तेमाल करने की हिदायत। इमरान खान नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए मुतहरिक, शहजाद अकबर को बरतानिया को खत लिखने का हुक्म। पंजाब हुकूमत से नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स तलब। वजीर आजम की ज़ेर सदारत तर्जुमानों का इजलास। नवाज शरीफ की सरगर्मियों और मौलाना के प्लान पर गौर। अपोजिशन के केसेस पर ब्रीफिंग। इमरान खान ने कहा कि अपोजिशन ने लिखकर NRO मांगा, कोई NRO होगा ना डायलॉग, कानूनी रास्ता इख्तियार करेंगे। जिस तरह से उन्होंने अपनी बीमारी को एक बहाना बनाकर और मुल्क से फरार इख्तियार की, अगर वो अपनी तस्वीरें भिजवाना शुरू कर दें और जिसमें कि वो हशाश बशाश फिर रहे हैं, कभी शॉपिंग करते हैं, कभी वॉक पे जाते हैं, कभी कॉफ़ी पीने के लिए बाहर जाते हैं, जबकि मुल्क के अवाम उनके दिए हुए तोहफों से तकलीफ में है। हुकूमत का नवाज शरीफ को वापस लाने का ऐलान। शिबली फराज ने कहा, नवाज शरीफ बहाना बनाकर बाहर गए, इलाज नहीं करवाया। शेख रशीद का कहना है मरियम नवाज शहबाज शरीफ को फंसा रही हैं, शहबाज शरीफ अपनी ताश लगाता है, मरियम नवाज बखेर देती हैं। लिसानियत की सियासत ने कराची में मसाइल पैदा किए। बिलावल भुट्टो ने पार्टी इजलास से खिताब करते हुए कहा कि कराची को विफाक के हवाले करने के ख्वाब देखने वाले होश में आए, अगर ये सिलसिला चल पड़ा तो फिर रुकेगा नहीं। कराची के फैसले विफाक नहीं, कराची करेगा। मसाइल का हल सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। पीपल्स पार्टी अपने इख्तियारात पर कोई समझौता नहीं कर सकती। सिंध के बल्दियाती इदारे सियासी कारकुनों को देने का फैसला। मुंतखब नुमाइंदों की मुद्दत पूरी होने के बाद सियासी कारकुन इंतजाम संभालेंगे। सिंध हुकूमत बल्दियाती इदारों में अफसरान को एडमिनिस्ट्रेटर लगाना चाहती थी, मगर बिलावल भुट्टो को तजवीज़ पर कई पार्टी रहनुमाओं ने इत्तेफाक कर लिया। लोकल गवर्नमेंट एक्ट के तहत सिंध हुकूमत किसी को भी एडमिनिस्ट्रेटर लगा सकती है। हतमी फैसला 2 रोज में होगा। चीन पाकिस्तान के साथ चलने को तैयार है। चीनी सदर ने सदर आरिफ अलवी के नाम खत में लिखा कि पाकिस्तान और चीन ने खित्ते की तरक्की और अमन पर काम किया। दोनों ममालिक मुश्तरका ताउन और तरक्की का अमल जारी रखेंगे। शाह महमूद कुरैशी की चीनी हम मनसब वांग जी से मुलाकात। 1 रोड 1 बेल्ट मंसूबे को वुसअत देने पर इत्तेफाक। एलामिये में कहा गया, पाकिस्तान चीन आहनी भाई हैं, चीन हमेशा पाकिस्तान का साथ देगा। वज़ीर ख़ारिजा दौरा चीन के बाद वापस रवाना। कौमी एयरलाइन ने अपने किरायों में कमी का ऐलान कर दिया। कराची से इस्लामाबाद और लाहौर के लिए किरायों में कमी। दोनों शहरों का एक तरफा किराया 7,879 मुकर्रर। सिर्फ दस्ती सामान साथ ले जाने की इजाज़त होगी। सामान के साथ एक तरफा किराया 8,543 रुपए होगा। सऊदी अरब का इसराइल से ताल्लुकात बहाल करने से इनकार। शहजादा तुर्की अल फसील ने कहा, फ़लस्तीनी रियासत के क़याम पर ताल्लुकात बहाल होंगे। खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत का दारुल हुकूमत बैतुल मक़दस होना चाहिए। तुर्क सदर का 2023 के बाद मकामी गैस इस्तेमाल करने का ऐलान। तैयब उर्दवान ने कहा, बहिरा अस्वद से गैस के बड़े ज़खायर मिल गए। रब ने बेमिसाल दौलत का रास्ता खोल दिया। हम आने वाली नस्लों के लिए अहम मीरास छोड़कर जा रहे हैं। साउथहैम्पटन टेस्ट का पहला रोज ज़ैक कराली और बटलर के नाम। पाकिस्तानी बॉलर्स ने 127 रन 4 विकेटें हासिल की, मगर कराली और बटलर 205 रन की नाकाबिल शिकस्त पार्टनरशिप ने सूरत हाल बदल दी। ज़ैक कराली 171 और बटलर 87 रन पर नॉट आउट। इंग्लैंड के 4 विकेटों पर 332 रन, यासिर शाह की 2, नसीम और शाहीन की 1-1 विकेट।
ہر ہفتے میں لاہور جاتا ہوں، ہمارا ہیڈ کوارٹر لاہور ہے، کہ بتائیں کیا بنا ہے، کیسے گیا ہے۔ اب جا کے سارے پیسے ان کے مکمل ہوئے ہیں، اور آپ یقین جانیں بہت مشکل کام ہے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے پیسے نکلوانا بھی، بہت مشکل کام ہے۔ کہنا بڑا آسان ہے، ستی صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالی اگر اللہ کو منظور ہوا تو ہمارا ایک کالج اور بن رہے ہیں خیابان سر سید میں، اس کے 4 کروڑ روپیہ کسی نے جمع کرا دیے ہیں۔ مجھے 4 کروڑ روپے کی ضرورت ہے تاکہ میں اس کی جگہ وہ پیسے جمع کراؤں، اور ہمارا بہت چوٹی کا کالج وہ بھی بنے گا۔ اور ایک دوسرا کالج ہمارا ریلوے کا ہی ہے، وہ الاٹمنٹ ہو گئی، انہوں نے بھی پیسے مانگ لیے ہیں ریلوے والوں نے۔ 8-10 کروڑ روپے کی ضرورت ہے آپ کو انشاءاللہ۔ انہی اس سال یا اگلے سال 2 نئے کالج اور مل جائیں گے، اور وہ 20 کنال پہ ہیں، ایک 20 کنال پہ ہے، ایک چھوٹا ہے دوسرا 20 کنال پہ ہے۔ اور میری خواہش ہے کہ ایک سائٹ پہ اس 20 کنال پہ سکول بن جائے، اور وہ غریب آباد کا علاقہ ہے، غریب لوگ ہیں۔ آپ صرف ایک بات سے اندازہ لگائیں کہ ہم کتنے قومی ذمہ داری کا ہمیں احساس ہے کہ 74 سال میں سارے کنٹونمنٹ میں ایک سی بی کالج تھا، وہ بھی جو وہاں کنٹرول ہے وہ ہمارا نہیں تھا، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا نہیں ہے۔ 74 سال میں ایک کالج بھی، ایک سکول یہاں ہے وہ بھی میں نے بنایا۔ وہ جو باہر شفٹ ہوتا ہے، آپ ادھر سے جائیں گے تو وہ بھی لوگ قبضہ کرنے کے لیے آ گئے تھے کہ جی ہمارا بلڈنگ ہے، اور یہ اللہ نے ہمت دیتے ہیں۔ اور آج کے دور میں مجھے کتنی خوشی ہوئی جس دن سی ایس ایس میں ایک رکشہ ڈرائیور، رتے کے رکشہ ڈرائیور کی 2 بیٹیوں نے ٹاپ کیا۔ پہلے بھی رکشہ ڈرائیور کی بیٹی آئی اور دوسرے نمبر پہ بھی۔ اور آپ اندازہ نہیں کر سکتے مجھے کتنی خوشی ہوئی جب انہوں نے کہا کہ ہمارے گھر کے سامنے سکول اور کالج تھا، ہمارا باپ محنت کرنے جاتا تھا، ہم سکول چلی جاتی تھی۔ اور لاسٹ بات، انگریز نے ڈھوک جو ہے، ڈھوک جسے ہم کہتے ہیں، یہ ہمارے لیبرز کے لیے بنایا تھا کہ ڈینٹر، پینٹر، ویلڈر، مکینک، وہ ڈھوک کھبا، ڈھوک رتا، ڈھوک لائی بخش، ڈھوک نجو، ڈھوک ہسو، یہ ساری ڈھوکوں میں وہ لیبر اکٹھا کرتا تھا۔ جہاں ڈھوک کا لفظ تھا وہاں میں نے بیٹیوں کا کالج اور سکول بنایا ہے۔ انگریز سے میں یہی بدلہ تو نہیں کہنا چاہیے کہ انگریز کی جو اسکیم تھی اس کو میں نے اس طرح کاؤنٹر کیا کہ راول پنڈی میں نے مشن بنایا کہ جس جگہ انگریز نے ڈھوک بنائی تھی، ڈھوک بنائی تھی، اس ڈھوک کی جگہ ایک ماؤں کا، بچیوں کا، بہنوں کا، بیٹیوں کا کالج ہو۔ آج راول پنڈی میں کوئی ڈھوک ایسی نہیں ہے جہاں بیٹیوں کا سکول اور بیٹیوں کا کالج نہیں ہے۔ اور میں خاص طور پر پرنسپل صاحبہ کا بہت مشکور ہوں، اور خاص طور پر اس کو ہم نے پہلے دن ہی، کیونکہ بعد میں بڑی مشکل ہو جاتی ہے کہ پوسٹ گریجویٹ بناؤ، اور ایجوکیشن کالج سکول بنانے کا میں ایکسپرٹ ہو چکا ہوں، اس لیے میں نے پہلے دن ہی سوچا